बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों बहनों बेटियों बेटों बुज़ुर्गों दोस्तों। आज मैंने आपको एक हज़रत हज़कील अलैहिस्सलाम की उम्मत का वाक़या सुनाना है। और आजकल हम जिस दौर से गुज़र रहे हैं, ये वबाओं के दौर से, इस मौके के ऊपर ये वाक़या जो है हमें बहुत ज़्यादा असबाक देता है। और ये पहली उम्मतों के और पहले अंबिया के जो वाक़यात होते हैं, उनसे हमें बड़ी हिकमत और दानाई की बातें जो है वो पता चलती हैं। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी अल्लाह ताला ने यही फरमाया कुरान हकीम में कि हम पहले अंबिया का ज़िक्र आपसे इसलिए करते हैं कि आपके कल्ब अतर को और मजबूती हासिल हो। हज़रत हज़कील अलैहिस्सलाम जो थे, इनकी उम्मत के जो लोग थे, इनके शहर में वबा फैल गई। लोग बहुत घबराए और मौत का खौफ सवार हो गया। उन्होंने कहा हम मर जाएंगे। तो वो सारे शहर छोड़कर बाहर जाके एक जंगल में रहने लग गए थे। हज़रत हज़कील अलैहिस्सलाम जो हैं, ये बड़े दलेर भी थे, बहादुर भी थे, जरी भी थे और अंबिया के हमदर्द। उन्होंने बाज़ अंबिया किराम को बनी इसराइल के मज़ालिम से और शहीद होने से भी, उनके जुल्म से इन्होंने बचाया था। जनाब, इस दौर में हज़रत हज़कील अलैहिस्सलाम के दौर में ही अल्लाह ताला ने एक फ़रिश्ता भेजा, जिसने पहाड़ की ओट से एक चीख मारी और उसने कहा मुँह तुम सब मर जाओ। तो 70,000 आदमी जो था, वो चीख जब उन्होंने सुनी तो वो मर गए। और इतने चूँकि तादाद में लोग मरे थे तो उनके कफन दफन का भी कोई इंतज़ाम नहीं हो सकता था। उनकी लाशें पड़ी रहीं कई रोज़ तक। और 8 दिन के बाद वो लाशें जो थी वो गलने सड़ने लगी और बहुत ज़्यादा ताफुन फैल गया, बहुत ज़्यादा बू आने लगी। तो आपने ये किया कि कुछ लोग जो थे, उन्होंने उन लाशों के इर्द गिर्द एक दीवार बना दी ताकि बू जो है वो बाहर ना आए। चंद दिनों बाद हज़रत हज़कील अलैहिस्सलाम का जब उन लाशों के पास से गुज़र हुआ तो आपने देखा कि 70,000 इंसान जो हैं वो लुक़मा अजल बन गए हैं। तो उनकी गोरो कफन लाशें देखी, उनका जो हाल देखा, गल सड़ रही थी। तो अल्लाह के दरबार में बड़े गमज़दा हुए और गमज़दा होकर चूँकि बड़े नरम दिल भी थे, अल्लाह की बारगाह में गिड़गिड़ा कर अर्ज़ किया, या अल्लाह, ये मेरी कौम थी, ये नादान लोग थे, इनसे गलती हो गई और ये मौत के डर से शहर को छोड़कर जंगल की तरफ चले गए थे। ये सब मेरे शहर के बाशिंदे हैं, इनसे मुझे बड़ा उनस था, इनमें मेरे दोस्त अहबाब भी थे, मेरे दुख सुख में शरीक होते थे। या अल्लाह करीम, मैं अकेला रह गया हूँ, मेरी कौम हलाक हो गई। और ये तो तेरी हम्द व सना करने वाले लोग थे, ये तेरे नाफरमान नहीं थे। और तू मेहरबानी फरमा, अपना करम फरमा और इनको जो है इन पे रहम फरमा। आप दुआ में मशगूल थे बड़े दर्द व सोज के साथ। यहाँ से हमें यह भी पता चलता है कि अल्लाह के जो नेक बंदे हैं, उनकी दुआ जब वो सोज़े पूरे दिल से दुआ मांगते हैं तो अल्लाह ताला जो है वो किस तरह उनकी दुआएं कबूल करता है। अचानक वही आई और हज़रत हज़कील अलैहिस्सलाम को हुक्म हुआ कि आप इन बिखरी हुई जो हड्डियां हैं जगह जगह, इनको इकट्ठा करो और इनको कहो कि हड्डियों, बेशक अल्लाह ताला तुमको हुक्म फरमाता है कि तुम इकट्ठे हो जाओ। ये सुनकर वो हड्डियों में हरकत हुई, वो सारी हड्डियां इकट्ठी हो गईं और हर आदमी की हड्डियां जो थी वो उनका एक ढांचा बन गया। फिर वही आई कि आप इनको फरमाएं कि ए हड्डियों, तुम अल्लाह ताला के हुक्म से अपने ऊपर गोश्त पहन लो। तो देखा कि उसके ऊपर गोश्त पहन लिया। फिर हुक्म हुआ कि तुम जो है वो अल्लाह के हुक्म से, खुदा के हुक्म से खड़े हो जाओ। ये देखना था तो वो 70,000 जो लाशें थी, वो जो लोग मुर्दा थे, वो सब ज़िंदा हो गए। और जो ही ज़िंदा हुए तो उनकी ज़ुबानों पे था सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व ला इलाहा इल्ला अंता। ये पढ़ते हुए वो खड़े हो गए। फिर ये सब लोग जो थे जंगल से रवाना होकर अपने शहर में दोबारा आबाद हो गए और अपनी जो इनकी तबी उम्रें थी उन्होंने पूरी की। लेकिन एक बात मुर्रखीन लिखते हैं कि इनकी ज़िंदगियों पे एक असर बाकी रह गया था। आज भी इनकी औलाद के जो जिस्म, और यहूदियों में एक ख़ास तबका पाया जाता है कि जिनके जिस्मों से वो जो सड़ी हुई लाश की बू है वो आती है, और वो जो भी कपड़ा पहन लेते थे उसके बाद उनकी औलादें, वो कफन जिस तरह मैला होता है उस कपड़े की शक्ल वो बन गई थी। और अब तक भी बाज़ लोगों का ख्याल है इस तरह की बात है। अब इससे एक वाक़या जो रिलेटेड और है इसी तरह का, वो है
بنو امیہ کا جو حکمران تھا عبد الملک بن مروان، اس کے عہد میں بھی طاعون پھیلی اور یہ بہت ڈر گیا، اور اس نے اپنے گھوڑے پہ اپنا ایک خادم بھی ساتھ لیا دوسرے گھوڑے پر، اور سوار ہو کے یہ شہر سے باہر بھاگ گیا جنگل میں۔ اور وہاں یہ حال تھا کہ کچھ اس کے ساتھ خادم بھی اس کے ساتھ تھے، تو یہ رات کو گھوڑے پہ ہی سوتا تھا اور یہ گھوڑے سے نیچے اترتا ہی نہیں تھا، اور اوپر ہی رہتا تھا کہ کہیں نیچے سے مجھے یہ جرمز نہ لگ جائیں طاعون کے ڈر سے، یہ اتنا ڈرا ہوا تھا۔ دوران سفر ایک رات اسے نیند نہ آئی، تو اس کا ایک خادم تھا جو ساتھ، وہ بڑا سمجھدار تھا اور اللہ سے ڈرنے والا تھا، اس کو کہنے لگا مجھے نیند نہیں آ رہی، مجھے کوئی تم کہانی کوئی قصہ سناؤ۔ وہ بڑا سمجھدار آدمی تھا، اس نے کہا جناب میں آپ کو کیا واقعہ سناؤں۔ ایک لومڑی جو تھی وہ اس کو ہر وقت اپنی جان کی فکر ہوتی کہ جنگل میں مجھے کوئی درندہ کھا نہ جائے، اس نے شیر سے دوستی لگا لی اور اس نے کہا شیر کو میں آپ کی خدمت کروں گی۔ وہ لومڑی جو تھی وہ شیر کی خدمت کرتی تھی، جو وہ کام کہتا وہ کرتی، اور اس طرح وہ کوئی بھی جنگل کا جو درندہ تھا وہ اس کے قریب نہیں آتا تھا کہ یہ تو شیر کی بڑی دوست ہے۔ ایک دن ایسا ہوا کہ اوپر سے ایک عقاب آیا، اس نے آ کے جھپٹا اس کے اوپر لومڑی کے، اس کو اٹھانے لگا تو یہ بھاگی شیر کے پاس گئی۔ شیر نے کہا تم میری پیٹھ پہ بیٹھ جاؤ، کچھ نہیں ہوتا۔ یہ اس کی پیٹھ پہ بیٹھ گئی۔ تھوڑی دیر بعد عقاب جو تھا اس نے دیکھا کہ شیر کی پیٹھ پر ہے، وہ دوبارہ جھپٹا اور وہ اٹھا کے اس کو اوپر کی طرف لے گیا۔ جب وہ اس کو اوپر کی طرف لے جا رہا تھا تو لومڑی چلا چلا کر فریاد کر رہی تھی کہ اے جنگل کے بادشاہ میری مدد کرو، میری مدد کرو۔ تو شیر نے اس لومڑی کو جو جواب کہا یہ غور کرنا چاہیے ہم سب کو۔ اس نے کہا میں زمین پر رہنے والے درندوں سے تو تیری حفاظت کر سکتا ہوں، لیکن آسمان کی طرف سے حملہ کرنے والی جو آسمان سے بلا آتی ہے اس کو میں نہیں روک سکتا۔ یہ قصہ سن کر بادشاہ عبد الملک بن مروان جو تھا اس کو بات سمجھ آ گئی۔ اس نے اپنے ساتھ جو اس کے محافظ تھے ان کو بھی کہا، اس خادم کو کہا، اس نے کہا واپس چلو، اس لیے کہ دنیا کے جو کوئی مجھ پہ حملہ کرے اس سے تو میری حفاظت میری فوج کر لے گی، لیکن جو آسمان سے مصیبت آئے گی اس کی حفاظت کون کر سکتا ہے۔ لہٰذا وہ واپس اپنی وہ محل میں آ گیا اور اس نے کہا کہ وہ آسمان والا جو ہے وہی اگر کسی کو بچائے تو بچا سکتا ہے، یہ آسمانی جو بلا ہے اس سے کوئی دنیا والا نہیں بچا سکتا۔ اور رضائے الہی پہ وہ پھر اس کے بعد راضی ہو گیا، اپنے محل میں رہنے لگا۔ تو اس سے ہمیں یہ سبق حاصل ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو موت کا وقت ہمارا ایمان ہے مقرر کر دیا ہے، وہ ایک لمحہ آگے پیچھے نہیں، ایک سانس بھی جتنے سانس لکھے ہیں وہ پورے ہونے ہیں، اس کے بعد سانس بھی اضافہ نہیں ہو سکتا۔ ہمیں اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں ہر وقت استغفار کرتے رہنا چاہیے اور اس بات سے ڈرنا چاہیے کہ زندگی بہت ناپائیدار ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں توبہ کی توفیق عطا فرمائے، استغفار کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں نہ کسی کا ظلم سہنے کی نہ ظلم کرنے کی اللہ تعالیٰ جو ہے وہ جو ہے ہمیں ہمت دے۔ اللہ کریم آپ کا اور میرا حامی و ناصر ہو۔ اللہ تعالیٰ ہمیں حضور رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت، لا محدود وفاداری نصیب فرمائے، چونکہ یہ وہ جوہر ایمان ہے جو انسانوں کے ایمان کی حفاظت کی گارنٹی ہے۔ اگر ہماری غیر آج کل بہت زیادہ جو ہے فتنے بپا ہو رہے ہیں، یہ فتنوں کا زمانہ ہے، لوگ جو ہیں وہ مختلف رنگوں میں مختلف روپ دھار کے اپنی طرف بلاتے ہیں، ہماری طرف آؤ، ہمارے دربار پہ آؤ، ہماری خانقاہ پہ آؤ، ہماری طرف آؤ، لیڈر کہیں گے ہماری طرف آؤ۔ نہیں، ہم نے وہی کہنا ہے کہ سوئے قطار می کشم ناکہ بے زمام را، جو اقبال نے کہا تھا، ہمارے سب کے رخ جو ہیں وہ حرمین شریفین کی طرف ہونے چاہیے۔ اللہ تعالیٰ حرمین شریفین کی بھی حفاظت فرمائے، وہاں بھی جو فتنے اس سرزمین پر بھی بپا ہو رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ان سے بھی اسلام کو، عالم اسلام کو محفوظ فرمائے۔ نعرے کے لیے تیار ہو جائیے۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔